इंसान पर इबादत को उम्र के एक हिस्से के बाद वाजिब किया, एक हिस्से के बाद वाजिब किया। शुरू में अल्लाह ने इबादत को वाजिब नहीं किया। जब अल्लाह ने इबादत को वाजिब नहीं किया तो अब हमने तसव्वुर क्या पैदा किया? हमने तसव्वुर ये पैदा किया, अच्छा रिवायत भी है पांच जगहों पर कि अपने बच्चों को खेलने दो, अपने बच्चों को जाने दो। ये कब तक है? ये सिर्फ पहले 7 साल है। दूसरे 7 साल में क्या फरमाया कि अपने बच्चे को क्या करो? वजीर बनाओ? नहीं, गुलाम बनाओ। दूसरे 7 साल में गुलाम। लेकिन गुलाम के साथ साथ क्या फरमाया? का इस 7 साल में अपने बच्चे के अकायद ठीक करो। अपने बच्चे के अकायद कब करो? दूसरे 7 साल में। जैसे ही बच्चा 7 साल का हो गया अब उसके ऊपर अकायद पर काम करो। ये वो मरहला है जिसको हम बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देते। हमने क्या सोचा हुआ है? हम सोचते हैं कि बच्चा जब बड़ा हो जाएगा तो फिर समझ में आ जाएगा। अब इसको क्या, छोटा सा बच्चा है, इसको क्या तौहीद समझ में आनी? ये छोटा सा बच्चा है, इसको नबूवत क्या समझ में आएगी? इसको इमामत क्या समझ में आएगी? क़यामत को क्या समझेगा? नतीजा क्या निकलता है? जब वो बालिग होता है तो अकीदे के एतबार से फारिग होता है। फिर वो पूछता है मैं नमाज क्यों पढ़ूं? तब आप उसकी शक्ल देख रहे होते हैं कि अब इसको क्या समझाऊं कि नमाज क्यों पढ़ो? वो कहता है भाई मैं रोजा क्यों रखूं? क्यों मैं भूखा रहूं खामखा? अल्लाह ताला मगर हमें भूखा रखना चाहता है। तो आप उसकी शक्ल देख रहे होते हैं कि ये क्या बातें कर रहा है। फिर आप कहते हैं खबरदार, दहरिया हो गया, काफिर हो गया। तो आपने उसको मुसलमान बनाया कब था? आप उसे मुसलमान बनाते तो मुसलमान जैसी बात करता। याद रखिएगा, इंसान के अंदर अकायद और मारिफ का दौरा दूसरे 7 साल के अंदर है। अपने बच्चों को बालिग होने से पहले मुसलमान बनाए। अगर बच्चा बालिग होने से पहले मुसलमान हो जाएगा तो उसको नमाज की तरफ लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसको आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि रोजा क्यों रखना है, इबादत क्यों करनी है। लेकिन जब हम उसको तौहीद समझाते ही नहीं हैं, अच्छा एक स्टॉप यहां पे लगा दो कि तौहीद बच्चे को कब समझाएंगे? जब खुद समझ में आई हुई होगी। हमारी अपनी तौहीद हल नहीं है। अब ये मैं ऐसे नहीं कह रहा, ये मैं हर जगह कई जगहों पर कह चुका हूं। ये याद रखिएगा कि हम सब जानते हैं, हम सब का अकीदा है कि इंशाअल्लाह ये मोमेंट जब जाएगा तो क्या होगा? कब्र में सवाल और जवाब, मुनकिर और नकीर तशरीफ लाएंगे, सवाल और जवाब करेंगे। हमारा अकीदा क्या है कि कब्र में मुनकिर और नकीर जरूर आएंगे। लेकिन मैं आपके अकीदे को थोड़ा सा तब्दील करना चाहता हूं और मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि मुनकिर और नकीर एक नहीं 2 मरतबा आते हैं। मुनकिर और नकीर 2 मरतबा आते हैं। एक मरतबा कब्र में आते हैं, दूसरी मरतबा कब आएंगे? दूसरी मरतबा हमारी जिंदगी में आते हैं। मुनकिर और नकीर कब आते हैं? हमारी जिंदगी में। कैसे आते हैं? हमारी जिंदगी में मुनकिर और नकीर हमारी औलाद की शक्ल में सामने आती है, हमारे भांजे भतीजों की शक्ल में। हर वो बच्चा जिसको आप अकीदा ट्रांसफर कर रहे होते हैं और उस ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ अकीदे के दौरान वो पलटकर आपसे सवाल करता है। जिस वक्त वो आपसे सवाल कर रहा होता है उस वक्त समझ लें कि वो मुनकिर और नकीर होता है। और इतना बता दूं कि जो बच्चे को अकीदा क्लेरिफाई कर देगा वही कब्र में मुनकिर और नकीर को भी क्लेरिफाई कर देगा। और जो बच्चे को क्लेरिफाई नहीं कर सका, मैं उसके बारे में नहीं जानता कि खुदा जाने कब्र में जब मुनकिर और नकीर हंटर हाथ में लेकर खड़े होंगे तो फिर कैसे उनके सामने अकीदे को क्लियर करेंगे। इसलिए कि जब बच्चा पूछता है अच्छा अल्लाह एक है, वो कहता है कि कहां है, दिखाई क्यों नहीं देता? आपने कहा बहुत बड़ा है, कितना बड़ा है? अब्बू से भी बड़ा है, फला से भी बड़ा है, सुपरमैन से भी ज्यादा ताकतवर है, वगैरह। ये सारे सवाल वो करता है। आप कहते बहुत ताकतवर है, बहुत बड़ा। वो कहता है जब बहुत बड़ा है तो दिखाई क्यों नहीं देता, सुनाई क्यों नहीं देता? कहां है? आपने कह दिया ऊपर है। वो कहता है अच्छा ऊपर है तो उसका मतलब नीचे नहीं है। आप कहते नहीं हर जगह है। वो हर जगह है तो फिर दिखाई क्यों नहीं दे रहा? फिर वो पूछता है क्या मेरे अंदर भी खुदा है? पूछता है ना बच्चा, हर सवाल पूछता है। जितना आप उसको तौहीद समझाते जाएंगे वो आपसे सवाल करता चला जाएगा। अगर मैं फिर से कह रहा हूं, अगर आपने अपने बच्चे को सेटिस्फाई कर दिया, आप मेरी तरफ से यकीन कर लीजिए कि आप टेस्ट में पास हो जाएंगे। लेकिन अगर आप अपने बच्चे को क्लियरिफाई नहीं कर सके तौहीद, तो फिर यह भी लिख कर रख लें कि मुनकिर और नकीर को सेटिस्फाई नहीं कर सकेंगे। लिहाजा अपने बच्चों को पहले मरहले में अपना अकीदा सही करें। हमारे पास जवाब मौजूद है, ऐसा नहीं है कि जवाब मौजूद है, हर बात का जवाब मौजूद है। यह भी मौजूद है कि बच्चों को अकीदा कैसे समझाया जाए, उनके इन सवालों के जवाब कैसे दिए, ये सब कुछ मौजूद है। लेकिन ये कब हम समझेंगे? ये उस वक्त समझेंगे जब अकीदा हमारी जिंदगी में अहमियत इख्तियार करेगा।
چونکہ دین ہماری زندگیوں میں سب سے غیر اہم چیز ہے. ہمیں کبھی بھی ہمیں بچہ بہترین اسکول میں پڑھے اس کی فکر ہے, اس کو کھلونے چاہیے اس کی بہتری فکر ہے, اس کو پیزا کھلانا ہے اس کی فکر ہے, اس کو کھیلنے کے لیے جانا اس کی فکر ہے, بہترین لباس دلانا ہے اس کی فکر ہے. پورے اس میں کہیں پر بھی اچھا دین, ہاں بھیج دینا فلاں مولانا کے پاس قرآن پڑھنے, وہ جو آدھا گھنٹہ قرآن پڑھ کر آ گیا کسی باجی کسی خالہ کے پاس, اس کے بعد دین ختم. اس سے زیادہ دین کی ضرورت نہیں ہے. لہذا جب ہم اسے مسلمان دوبارہ بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ نماز پڑھ لو تو وہ نماز نہیں پڑھتا, روزہ رکھ لو تو روزہ نہیں پڑھتا, جب ہاتھ سے جا رہا ہوتا ہے پھر ہمیں خیال آتا ہے. عزیزان من, یہ یاد رکھیے گا, بچوں کے معارف کلیئر کر دیں تو بچے کو مسلمان بننے میں کبھی بھی دقت پیش نہیں آئے گی. جب تک انسان کی نفس کی قوتیں ریسیسو حالت میں رہتی ہیں, دبی ہوئی حالت میں رہتی ہیں, اس کی عقل شدت سے کام کرتی ہے. لیکن جیسے ہی انسان کی نفس کی قوتیں مضبوط ہوتی ہیں, قوی ہوتی ہیں, اس کی عقل خود بخود کام کرنا چھوڑ دیتی ہے, کمزور ہو جاتی ہے. بچے کے اندر اللہ نے تمام نفسانی قوتیں دی ہوئی ہوتی ہیں سوائے شہوت کے. بچے کو اللہ نے شہوت نہیں دی ہوتی. آپ چھوٹے سے بچے کو شہوت کبھی بھی نہیں, بھوک سمجھا دیں گے, خوف سمجھا دیں گے, تھکن سمجھا دیں گے, پیاس سمجھا دیں گے, تمام غرائز سمجھا سکتے ہیں سوائے شہوت کے. بچے کو کبھی بھی سمجھ میں نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے اس کو دی ہی نہیں ہوتی. اور انسان کی تمام قوتیں جتنی بھی یہ قوائے نفس ہیں, ان کو ایگریویٹ, ان کو آتش لگانے والا جو مادہ ہے وہ شہوت ہے. شہوت ہے. شہوت اس میں آگ لگا دیتی ہے, ہر چیز میں آگ لگا دیتی ہے. لہذا بچہ بلوغت سے پہلے کچھ اور ہوتا ہے, بلوغت کے بعد کچھ اور ہو جاتا ہے. کیوں؟ یہ چیز آگ لگا دیتی ہے. ایوری چیز آپ دیکھیے گا, آبزرو کریں, بچہ بڑا سادہ ہوتا ہے. اس مرحلے بلوغت سے پہلے بڑا سادہ بچہ ہوگا, لیکن جیسے ہی بلوغت کے مرحلے کو کراس کرے گا آپ دیکھیں گے اس کی پسند ناپسند میں فرق آنا شروع ہو جائے گا, اس کی بھوک میں, اس کی پیاس میں, ہر چیز میں تبدیلی آئے گی. کیوں؟ اس لیے کہ شہوت کا مادہ تمام قوائے نفسی کو گویا تیل دیتا ہے, اس کے اندر آتش لگا دیتا ہے, آگ لگا دیتا ہے. اب اللہ نے اس آگ لگنے کے مرحلے سے پہلے کے مرحلے کو معارف کا مرحلہ رکھا ہے. اس آگ کو بجھانے والے مادے کا نام عقیدہ ہے, تربیت ہے. اگر بچے کو آپ نے بالغ ہونے سے پہلے عقیدہ صحیح ٹرانسفر کر دیا, امامت کا اور نبوت کا صحیح مطیع بنا دیا, قیامت کا صحیح خوف اس کے دل کے اندر ڈال دیا, یہ عقیدہ وہ مادہ ہے جتنی مرضی شہوت آ جائے کبھی بھی آگ بھڑکا نہیں سکتی, نہیں بھڑکا سکتی. چیلنج کر رہا ہوں آپ کو, چیلنج کر رہا ہوں. اس ساری کیفیت میں کیا ہوتا ہے, جیسے ہی شہوت اگر آ جائے اور اس کو ٹھنڈا کرنے والا مادہ موجود نہ ہو, بچے کے اندر جو چیز نفس کی حالت پیدا ہوتی ہے اسے نفس امارہ کہتے ہیں. آتش لگی ہوئی ہوتی ہے. امارہ, حضرت یوسف جیسا نبی کہہ رہا ہے, امارہ امر کرنے والا نہیں ہے, بے شدت امر کرنے والا ہے, بسو, سو کی طرف. لہذا نفس دشمن بنتا کب ہے؟ جب اس کی تربیت نہ ہو. اور اگر تربیت نہ ہو نفس کی تو نفس انسان کو خدا دشمنی کے کس مرحلے میں لے کر جاتا ہے کہ جہاں پر اس کی بازگشت کا, اس کی پلٹ کا کوئی راستہ باقی نہیں رہ جاتا. کہاں پر لے کر جاتا ہے؟ جب نفس تربیت یافتہ نہ ہو تو ہوتا یہ ہے کہ خدا انسان کو کسی مقام پر تنبیہ کے لیے جب عذاب میں بھی مبتلا کرتا ہے تو وہ بجائے اس سے تنبیہ لینے کے اور خدا کا دشمن ہو جاتا ہے. لہذا قرآن میں ایسی جو خاص مثال ہے وہ کس کی بیان ہوئی ہے؟ سامری کی. جب حضرت موسیٰ نے آ کے سامری سے پوچھا کہ بھئی تم نے یہ کیوں بنایا؟ کہا سولت لی نفسی, میرے نفس کو اچھا لگا. نفس مسولہ, امارہ اور مسولہ ساتھ ساتھ ہے. تسویل کرتا ہے, چیزوں کو اچھا بنا کر پیش کرتا ہے نفس. کہا مجھے اچھا لگا. اچھا لگا تو تم نے بت پرستی شروع کرا دی, اب سزا ہے تمہاری. سزا کیا ہے؟ اللہ نے ایک ایسی بیماری میں مبتلا کیا کہ جس کو ہاتھ لگاتا تھا وہ مر جاتا تھا, جو اسے ہاتھ لگاتا تھا مر جاتا تھا. اب ہونا کیا چاہیے تھا؟ اس بیماری میں مبتلا ہونے کے بعد سامری جہاں جاتا تھا لوگ گالیاں دے کر برا بلا کہہ کر نکال دیتے تھے. ایسا ہی ہے نا؟ اگر سامری ابھی یہاں سے آ جائے
ایسا آدمی جس کو چھونے سے بندہ مر جائے, جو جس کو ہاتھ لگائے مر جائے, تو کیا ہوگا؟ سامری یہاں سے آئے گا اور مولانا سمیت سارے پبلک باہر. اب ایسا بندہ کیوں اللہ نے بنایا؟ اللہ نے عذاب, اللہ اپنی دشمنی نہیں نکال رہا, اللہ چاہتا ہے یہ متوجہ ہو, متوجہ ہو. لیکن اس نے متوجہ نہیں ہوا, بلکہ کیا کیا؟ اس نے اللہ کی دشمنی کو اپنے قلب میں پالا.